बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम मिशन करबला में। जी हाँ व्यूअर्स, हमने लास्ट एपिसोड में देखा कि किस तरह कूफे में माहौल कितना खौफनाक था और आखिर वो क्या वजूहात थी जिसके वजह से कूफे में कई औरतें डरी हुई थी। तो वहीं हमने काफ़ी ऐसे औरतों के बारे में सुना भी, जिक्र भी सुना कि कौन सी बीवियाँ थी जो आज हमारे लिए मिसाल है। तो वहीं अगर आप कूफे से हटकर एक रुख करें हम मदीना का, तो क्या मदीने वालों को इस बात की खबर थी कि आखिर करबला में आशूर के दिन हुआ क्या है, या बीबी ज़ैनब बीबी उम्मे कुलसूम के लौट आने के बाद पता चला। आज हमारे साथ हमारे इस टॉपिक पर बात करने के लिए एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ी हैं डॉक्टर नीलम वकील। तो आइए सबसे पहले सिस्टर का इस्तकबाल करते हैं। सिस्टर सलाम अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिस्टर, जिस तरह आज हम देखते हैं कि घर घर में हम फर्श अज़ा बिछाते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करते हैं, तो अगर हम इस फर्श अज़ा की नींव पर नज़र डालें तो औरतों का कंट्रीब्यूशन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहा है। और जिस तरह हमने देखा कि कूफा में किस तरह एक खौफनाक माहौल था, तो वहीं अगर हम रुख करें मदीना का और मदीने पर नज़र डालें तो ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है मदीने में इस बात की खबर कब मिली कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सरजमीन करबला पर कत्ल कर दिया गया है। क्या मदीने के लोगों ने बीबी ज़ैनब व उम्मे कुलसूम के लौट के आने का इंतज़ार किया, या यजीद ने अपने नुमाइंदे भेजे थे, कुछ खबर भेजी थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हम जब बाद करबला व्हेन वी लुक टुवर्ड्स मदीना, जब हम मदीने की बात करते हैं कि वाक़या करबला के बाद मदीने के क्या हालात थे, तो हिस्ट्री में मिलता है कि कुछ एक वाक़यात ऐसे रूनुमा हुए थे, कुछ एक इंसिडेंसेस हुए थे। हम सारे इंसिडेंट्स तो नहीं लेंगे, जस्ट मैं बुलेट पॉइंट्स दे दूं कि देयर वाज समथिंग लाइक जनाब उम्मे सलमा के पास जो खाक थी उसका तब्दील हो जाना, या जनाब फ़ातिमा सुगरा सलामुल्लाह अलैहा को इल्हाम होना, या कुछ परिंदे जो करबला से आए थे उनका जनाब फ़ातिमा सुगरा से गुफ्तगू करना आफ्टर आशूरा, लाइक इमीडिएटली आफ्टर आशूरा, या फिर एक यहूदी की लड़की थी जो नाबीना थी, जो पैरालाइज थी, उसकी आँखों में खून के कतरे इमाम हुसैन के गिरना और उसकी पूरी बॉडी का हेल्दी हो जाना। तो ये कुछ एक वाक़यात ऐसे हो गए थे कि जिसके सबब मदीने वालों को, एटलीस्ट बनी हाशिम को, इस बात की खबर हो चुकी थी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए हैं। बट व्हेन वी स्पीक अबाउट द ऑफिशियल स्टेटमेंट फ्रॉम गवर्नमेंट, यानी यजीद की तरफ से जो एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है, तो उस वक्त जो उमर इब्न सईद ने मदीने में अनाउंसमेंट करवाया था कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए हैं, और वो कुछ इस तरह से कहता है कि अब अली के घर से, अली की औलाद के घर से गिरिए की सदाएं बुलंद होने का वक्त हो चुका है। और वो कहता है कि बस वो पूरी वाक़या बयान करता है जितना उसको मैसेज आया था कि इमाम हुसैन शहीद हो गए, सारे मर्द शहीद हो गए और बीबियाँ असीर बना दी गई है। तो ये खबर मदीने में पहुंच चुकी थी इमीडिएटली आफ्टर वाक़या आशूरा, आशूर के दिन के बाद। और जब बीबियाँ लौट कर आई तभी तो सिर्फ उनको पुरसा देना था, तभी तो सिर्फ आंखों देखा हाल बयान करना था, बट खबर आ चुकी थी शहादत की। जी सिस्टर, जिस तरह हमने देखा कि शहादत की खबर तो आ चुकी थी, लेकिन करबला में या कूफे में अगर कोई भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सपोर्ट में या बीबियों के सपोर्ट में खड़ा होता तो हम देखते थे कि किस तरह यजीद और उसके नुमाइंदे उसका क्या हश्र करते थे। जैसे कि हमने लास्ट एपिसोड में ही देखा कि जनाब अब्दुल्ला इब्न अफीफ के साथ क्या किया गया। तो अगर आप मदीने का रुख करें तो जब मदीने में ये खबर आई तो क्या मदीने में भी हाल कुछ कूफे की तरह ही थे? ओके, यस नीलम, जो हालात मदीना थे, इफ़ यू रिमेंबर हमने लास्ट ईयर एक शो किया था विमेन ऑफ करबला, विमेन इन करबला, तो उसमें हमने एक क्वेश्चन को एड्रेस किया था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम औरतों को और बीबियों को और बच्चों को साथ क्यों लेकर गए। सो बहुत सारे रीजंस में से एक रीज़न ये था कि हालात ही कुछ ऐसे थे कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, यानी अपार्ट फ्रॉम ऑल दैट रीज़न कि इनका एक रोल रहेगा, पॉलिटिकल रीज़न क्या था कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इन औरतों को या बच्चों को मदीने में छोड़ कर जाते तो बहुत मुमकिन था कि जहां मर्द चले जाते इन औरतों को कैदी बना दिया जाता। जी, यानी हम इस पे नज़र करते कि अगर ना ले जाते तो शायद कूफे और शाम की असीरी से बच जाते। लेकिन जो कहते हैं ना कि एक
نظریہ رکھنے والے جو علماء گزرے ہیں وہ یہ کہتے کہ امام حسین علیہ السلام اگر عورتوں کو نہ بھی لے گئے ہوتے تو مدینے کے جو گورنرز ہیں یا مدینے میں جو سپاہی تھے یزید کے وہ ان عورتوں کو قیدی بنا لیتے, بچوں کے اوپر ظلم کرتے اور امام حسین علیہ السلام کو شاید پریشرائز کرتے یا فورس کرتے کہ وہ واپس مدینے آ جائے. سو یہ ایک ریزن ہو سکتا ہے جو ہمارے علماء بیان کرتے ہیں. سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے کوفے کے حالات تھے ویسے ہی کچھ مدینے کے بھی حالات تھے. خوف ہر جگہ ہے, ڈر ہر جگہ ہے, اور زبردستی یزید کی بیعت بھی لی جا رہی ہے. سو جب یہ خبر پہنچتی ہے مدینے میں کہ مولا حسین علیہ السلام شہید ہو گئے تو یہاں پر بھی کچھ بریو ویمن تھی, جیسے کہ ہم نے کوفہ میں عبداللہ ابن عفیف کی بیٹی کو دیکھا. جی, جیسے ان کا ایک کردار تھا کہ سارے خوف کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ حق کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے. اور واقعہ عاشورہ یا مولا حسین کی شہادت کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں تھی, پوری کائنات میں اس کے ایفیکٹ نظر آ رہے تھے. سو جب یہ خبر پہنچتی ہے تو سب سے پہلے جو ریاکشن ہوا وہ بنی ہاشم کی عورتوں کا تھا. جی, اینڈ انہوں نے فرش عزا بچھا دی تھی, یعنی فرش عزا بی بی زینب کے لوٹ کر آنے کے بعد مدینے میں نہیں بچھی, لانگ بیفور دیٹ, لائک اراؤنڈ اگر وہ 1 سال کا فاصلہ گزرا ہے تو جب خبر آتی ہے شہادت کی فوراً فرش عزا بچ جاتی ہے. جیسے ہمارے پاس ملتا ہے شیخ مفید علیہ الرحمہ اپنی بک میں کوٹ کرتے ہیں کہ جب یہ خبر پہنچی ہے کربلا کی مدینے میں تو جناب عقیل ابن ابو طالب کی بیٹیوں نے, جناب عقیل کون ہے؟ مولا علیہ السلام کے بردر ہے, جناب مسلم کے فادر, تو یعنی جناب مسلم کی بہنیں جو مدینے میں تھی, جناب عقیل کی بیٹیوں نے فرش عزا بچھائی. اور یہ فرش عزا بچھیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر پر. یعنی بنی ہاشم کی عورتیں قبر رسول پر آتی ہے اور گریہ کرتی ہے, نوحہ پڑھتی ہے, فرش عزا بچھاتی ہے اور ایک مرثیہ ملتا ہے. اینڈ دس از ناٹ انڈیویجول لیول پر بلکہ یہ گروپس بنا کر آ رہی ہے. جیسے شیخ مفید نے جو کوٹ کیا ہے کہ جناب عقیل کی بیٹی, ایک بیٹی کا نام تھا لقمان, تو یہ اپنی بہنوں کو جمع کرتی ہے, زینب بنت عقیل, عاتقہ بنت عقیل, رملہ, ہانی, تو یہ 4-5 بہنیں تھیں. یہ گروپ بناتی ہے, روضہ رسول پر آتی ہے اور انہوں نے ایک مرثیہ پڑھا ہے, کیونکہ دیکھیں شعر کے انداز میں, مرثیے کے انداز میں گریہ ہوتا تھا. جناب ام البنین بھی جو مرثیے پڑھتی تھی, یہ عاشورے کے فوراً بعد ہے, یہ عاشور کے فوراً بعد, یعنی جیسے ہی مدینے میں خبر پہنچی, اینڈ اٹ واز امیڈیٹلی, کیونکہ یزید ہر جگہ اپنی نمائندے تھے, اپنے فتح کا وہ سمجھتا تھا میں جیت گیا. تو یہاں پر یہ جو جناب عقیل کی بیٹیاں ہے, لقمان اینڈ زینب اینڈ جو ان کی بہنیں, تو انہوں نے جو مرثیے پڑھے جس میں سے 1-2 لائن میں بیان کروں گی کہ اس کا ترجمہ یہ تھا, عربک میں ہے, جس کا ترجمہ یہ تھا کہ اے میری آنکھ خوب اشک بہا, خوب گریہ کر, اور اگر تجھے نوحہ پڑھنا ہے اور مرثیہ پڑھنا ہے تو آل رسول کی مظلومی اور ان کی شہادت پہ نوحہ اور مرثیہ پڑھ. یعنی یہ اپنے آپ کو ایڈریس کریے, اپنی بہنوں کو ایڈریس کریے, مدینے کی عورتوں کو ایڈریس کریے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہیں اگر یہاں یہ مدینہ وہ جگہ تھی جہاں پر رونے پہ ابھی پابندی نہیں لگی, تو جب یہ بیبیاں گریہ کری اور جب علل اعلان شہادت امام حسین کی خبر آ رہی ہے تو مدینے کی عورتیں ان کو پرسا دینے کے لیے بنی ہاشم کو آ رہی ہے. سو لٹرلی ایک مجلس کا فرش بچھا ہوا ہے قبر رسول کے اوپر. تو یہ ایک دوسرے کو تلقین کر رہی ہے, ایک دوسرے کو وصیت کریے کہ خوب گریہ کرے میری آنکھ, خوب اشک بہا, اور اگر نوحہ پڑھنا ہے, مرثیہ پڑھنا ہے تو آل رسول پہ مرثیہ پڑھ. اور اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں خوب رونا چاہیے ان اولاد علی کے اوپر جو شہید ہو گئے کربلا میں, ان اولاد عقیل کے اوپر کے جو شہید ہو گئے. سو یہ 2 لائن تھی اس مرثیے کی, جو ایک طویل مرثیہ کتابوں میں ملتا ہے. اینڈ دین صرف انہوں نے گریہ نہیں کیا, ایون ٹوڈے جیسے آج ہم عزاداری کرتے تو ہمارا مقصد کیا ہے, ٹو اسپریڈ اٹ, حق کے خلاف آواز اٹھانا, لوگوں تک پیغام پہنچایا جائے. جی بالکل. تو لقمان صرف یہاں پہ رک نہیں گئی کہ گریہ کر یا نوحہ پڑھ یا مرثیہ پڑھ, بٹ دین شی ایڈریسز دا دشمن, دا گورنر, اور ظالم حکمران یا سپاہیوں کی طرف یہ ایڈریس کرتی ہے, بلکہ آئی وڈ سی کہ یہ مدینے کے ان لوگوں کی طرف اشارہ کرتی ہے جو امام حسین کے اگینسٹ تھے, جو امام حسین کے سپورٹ میں نہیں آئے.
Okay. I would put it like this. यहाँ पर जिन लोगों ने मौला की नुसरत नहीं की या मदद से इनकार कर दिया, शायद ये मरसिया बीबी उम्मे लुकमान बिनते जनाब अकील का इनको इशारा करता है और आगे ये फरमाती है कि ए मदीने वालों, अगर या योहन्नास, अगर कल क़यामत के मैदान में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे पूछेंगे और ज़रूर पूछेंगे कि मेरी औलाद मारी गई, मेरा हुसैन शहीद हो गया, जी तुमने क्या किया, तुमने क्या किया? तुम खामोश बैठे रहे? क्या तुम ऐसे अजरे रिसालत देते हो? मेरी बेटियां कैदी बना दी गई, मेरी नस्ल असीर हो रही है, मेरी नस्ल शहीद हो रही है, और मैंने तुमसे क्या मांगा था? सिर्फ अजरे रिसालत में मवद्दत मांगी थी, तुमने इतना भी नहीं किया मेरे दीन की खातिर, मेरी औलाद की खातिर। तो अपने जवाब को तैयार रखना कि कल तुम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जवाब दोगे। एंड दिस आई वुड से शी वॉज द ब्रेव लेडी, क्योंकि इसके बाद बहुत मुमकिन था कि इनको कैद खाने में डाल देते या उनको कत्ल कर दिया जाता। जी सिस्टर, ये जो वाक़या आपने अभी हमारे साथ शेयर किया तो मेरे जहन में एक चीज़ आती है कि किस तरह इन लोगों ने भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मवद्दत रखते थे, मोहब्बत रखते थे। उन्हें कहा भी कि वो यजीद को बैत नहीं देंगे। और अगर हम रुक करें हमारे वक्त के हुसैन का, आज हम तमाम की ज़बान पर अल अजल अल अजल अल अजल है। हम वेट करते हैं इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के ज़हूर का। हमारी भी ज़बान पर यही है कि इमाम आप आइए, हम आपका साथ देंगे, हम वेट कर रहे हैं। लेकिन हमें इस बात के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना है कि हम जो वेट है वो सिर्फ हमारे अल्फाजों में ना हो बल्कि हमारे एक्शंस में भी हो। जी एग्जैक्टली ये है कि हम ना आखिरी ज़माने में मोमिन को छाना जाएगा, यानी इम्तिहान बहुत हो गए। और जैसे सूरह बकरा में भी है कि वो आखिरी दौर के अंदर तुम्हें भूख से, तुम्हें बीमारियों से, गुर्बत से, यानी मैं तफसीर ले रही हूँ कि औलाद से, यानी तुम्हें कदम कदम पे इम्तिहान हो गए। सो इस इम्तिहान में हमको छाना जा रहा है, हमको टेस्ट जो किया जा रहा है, सो हम कितने कामयाब होते हैं। हम मौत के डर से या किसी और खौफ से या अपने बच्चों के खौफ से पीछे रह जाते हैं या इंशाल्लाह हम इमाम की नुसरत के लिए कदम आगे बढ़ाएंगे। जी बिल्कुल, हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम हमें तौफीक दें कि हम साबित कदम रहें। तो अगर हम कूफे में देखें तो बीबी ज़ैनब व उम्मे कुलसूम कूफे में 4 साल रह चुकी थी। कूफे के लोग इन्हें पहचानते थे। बेशक वहाँ का जो माहौल था वो खौफ का था, लेकिन बीबियों ने जो कुछ सहा था वो कम नहीं था। हम अपने अल्फाजों से कभी जस्टिस भी नहीं कर सकते उन वाक़यात के साथ, उन ट्रेजिडीज़ के साथ। तो क्या कोई आगे नहीं आया कूफे में बीबियों को पुरसा देने के लिए? बहुत कम ऐसे हमको वाक़यात मिलते हैं। जैसे कि एक आपने अगर कूफे की बात शुरू की है तो हम कूफे पे जब नज़र डालते कि जब अहले हरम का काफ़िला कूफे पहुंचा तो एक खातून जिसको हम कहते हैं कि ज़ौजाए जनाब मीसम तम्मार, जनाब मीसम तम्मार की शहादत कब हुई? एग्जैक्टली 10 days बिफोर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रीच्ड करबला। क्योंकि इब्न ज़ियाद को पता था कि जनाब मीसम तम्मार एक स्टॉन्च फॉलोवर है इमाम हुसैन के लिए, कुछ भी कर गुजरेंगे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कूफा आने से पहले ही जनाब मीसम को कैद कर लिया गया था। एंड इमाम हुसैन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला 2 मुहर्रम को पहुँचे। उससे ठीक 10 दिन पहले यानी 22वीं ज़िलहज को आपको शहीद कर दिया गया। लेकिन इससे पहले क्योंकि जनाब मीसम एंड जनाब मुख्तार ये लोगों ने जनाब मुस्लिम इब्न अकील को सपोर्ट किया है। तो क्योंकि हम अगर इनकी वाइफ की बात करें कि जनाब मीसम तो कैद खाने में थे, दूसरी तरफ हजरत मुस्लिम इब्न अकील शहीद हो गए, जनाब हानी इब्न उर्वा शहीद हो गए, जनाब हंजला शहीद हो गए। तो ये लोग जब शहीद हुए हैं तो जालिम ने इनकी मुबारक जिस्मों को, इनकी लाशों को घोड़े के पैरों में बांधकर 3 दिन तक कूफे की गलियों में फिराया गया था बगैर गुस्ल कफन के। और जब ये मजलूमी थी, हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि जब 3 दिन के बाद किसी रात का वक्त है और इब्न ज़ियाद के सिपाही इन तीनों लाशों को बस यूं ही सहरा में थ्रो कर देते हैं, ऐसे थ्रो कर देते हैं या उनको केयर भी, 3 दिन हो चुके हैं
اور لاشیں پوری طرح زخمی ہیں کیونکہ پتھروں سے ٹکرا کر آئی ہے اور سر بھی نہیں ہے, سر آلریڈی اتار لیا گیا ہے, شہید ہو چکے اور سر قلم کر دیا گیا تھا, صرف باڈیز تھی. سو جب رات کا وقت ہے, سپاہی شراب پی رہے اپنی لہو و لعب میں ہے, اس وقت حضرت میثم تمار کی زوجہ ایک اکیلی خاتون ہے کہ جنہوں نے کسی طرح بچتے بچاتے چھپتے چھپاتے ان تینوں لاشوں کو ایک ایک کر کے بیرون مسجد کوفہ میں دفن کر دیا. یعنی اللہ ہم سب کو مسجد کوفہ کی زیارت نصیب کرے. جب ہم مسجد کوفہ جاتے ہیں جناب مسلم کے روضے کی زیارت بھی کرتے ہیں. تو یہ ساتھ میں یہ 3 قبریں ہیں, انہوں نے 3 لاشیں دفن کی. اینڈ یہ ڈر تھا کہ سپوز اگر انہوں نے تلاش شروع کر دی, 2 پاسبلٹیز ہو سکتی تھی. یا تو یہ کہ ٹھیک ہے چلو جو ہو گیا سو ہو گیا, رات کا اندھیرا ہے, میں بھی کوئی جانور لے گیا ہوگا, یا یہ کہے کہ نہیں حکومت یہ کہے کہ نہیں وہ لاشیں کہاں غائب ہو گئی, وی وانٹڈ بیک, ہم اس کو سولی پہ چڑھائے گے, کیونکہ یہ بھی ہو چکا تھا. سو انہوں نے کیا کیا, قبر کو زمین کے برابر کر دیا, وہیں پر اپنا پڑاؤ ڈالا, وہیں پہ اپنا ڈیرا ڈالا یا اپنا خیمہ وغیرہ نصب کر دیا, اور یہ وہیں پہ قبروں کی مجاوری کرتی رہی. اور یہ بات کوئی نہیں جانتا تھا, یا جناب میثم کی زوجہ جانتی تھی یا جناب ہانی ابن عروہ کی زوجہ جو بیوہ ہو چکے تھے, کیونکہ یہ بھی قریب میں رہتی تھی. تو ان کو ایک خبر تھی کہ جہاں میثم کی زوجہ نے اپنا پڑاؤ ڈالا ہے یہاں پر یہ 3 قبریں. اور یہ بات کب ظاہر ہوئی, جب جناب مختار کی اپرائزنگ ہوتی ہے, جب ریولیوشن آتا ہے, اس وقت یہ بات ظاہر ہوئی کہ حضرت مسلم ابن عقیل اینڈ ہانی ابن عروہ یہاں پر دفن ہے. سو جو آپ نے کویشچن کیا تھا کہ کیا بی بی زینب کو کسی نے پرسا دیا, تو یہ بریو لیڈی جو اس منزل پہ بیٹھی ہوئی ہے, جب یہ اہل حرم کا قافلہ آیا ہے اس وقت انہوں نے بی بی زینب کبریٰ سے ملاقات کی اور پرسا دیا کہ ہمیں پتہ چلا کہ آپ کے بھائی مارے گئے اور آپ کا پورا اہل بیت شہید ہو گئے, تو ہم آپ کو پرسا دیتے ہیں. اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے بھی پرسا دیا کہ مجھے بھی خبر ملی کہ تمہارے شوہر میثم شہید ہو گئے ہیں جو ہمارے بابا کے اتنے قریب تھے, تو میں بھی تمہیں تمہارے شوہر کی شہادت کا پرسا پیش کرتی ہوں. جی سسٹر, یہ ایک بہت ہی بڑی بات ہے کہ ایک اکیلی لیڈی کا کوفے کے اس خوفناک ماحول میں, جہاں ابن زیاد نے اپنے اتنے نمائندے اتنے سپاہی چھوڑ رکھے تھے کہ جہاں انہیں کوئی بھی اہل بیت علیہ السلام کا عاشق چاہنے والا دکھتا تو ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا, یہ ہم نے دیکھا ہے ہمارے ایپیسوڈز میں. تو وہیں ہم دیکھتے ہیں کہ جناب میثم تمار کی وائف نے کتنے اسٹرانگلی ان تینوں کو دفنایا, قبریں بنائی, اور ساتھ میں وہ وہیں رکی اور انہوں نے بی بی زینب کو پرسا بھی دیا. ایک بڑی بات ہو جاتی ہے اپنے آپ میں, تاکہ قبر بنانا دفنانا آسان نہیں ہوتا. تو وہیں اب کوفے کی اگر بات کریں, کوفے کے ماحول کو دیکھتے ہوئے, تو کیا کوئی اور لیڈی ہمارے آج کے وقت کے حساب سے ہمارے لیے رول ماڈل ہے؟ جی ایگزیکٹلی, ہمیں کوفے میں ایسی خواتین ملتی ہے جن کو آج ہم اپنی لائف میں ایز اے رول ماڈل دیکھ سکتے ہیں, رول ماڈل بنا سکتے ہیں. جیسے کہ ہمارے تمام آڈینس بھی جانتے ہیں, نیلم آپ نے بھی سنا ہے کہ کربلا میں جہاں امام حسین علیہ السلام چراغ بجھا کر سب سے کہتے تھے کہ واپس چلے جاؤ, اپنی جان بچا لو, وہیں ایک شخصیت ایسی بھی تھی جس کو خط لکھ کر بلایا تھا. جی, اینڈ یہ پرسنالٹی بھی کوفے سے بلونگ کرتے تھے. یعنی امام حسین علیہ السلام نے خط لکھا, وہ خط کوفے آیا, جناب حبیب ابن مظاہر نے اس خط کو ایکسیپٹ کیا اور امام حسین کے پاس آئے. لیکن ہم اگر ان کی فیملی پہ نظر کریں, جیسے کہ ابھی آپ نے بھی مینشن کیا اور ہم نے بھی پچھلے ایپیسوڈز میں بیان کیا کہ کوفے کے حالات حقیقت میں ایسے تھے کہ جہاں عورتوں نے ایک بہت امپورٹنٹ کردار نبھایا. یہ عورتیں ہی تھیں کہ جن کے کہنے پر ان کے مردوں نے حضرت مسلم ابن عقیل کو تنہا چھوڑ دیا تھا, تو وہیں پر کوفے کی عورتیں ہی تھیں کہ جنہوں نے اپنے مردوں کو سپورٹ کیا بلکہ انکریج کیا. جیسے کہ جناب مسلم ابن اوسجہ کی وائف ہے, جناب عبداللہ ابن عمیر کی وائف ہے, کہ جو اپنے شوہروں کو لے کے کربلا آ گئی تھی, ان کو خط نہیں ملا ہے, اور جیسے انہوں نے سنا کہ مولا حسین کربلا آئے تو یہ عورتیں اپنے ہسبینڈز کے ساتھ کربلا میں آ چکی تھی. اینڈ سیم جناب حبیب کے لیے ملتا ہے, کہتے ہیں نا نیک لوگوں کو الہام ہو جاتے ہیں, کہ ان کی زبان سے نکلا کہ حبیب مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی کریم کا خط ہماری طرف آ رہا ہے,
کسی شریف کا خط ہماری طرف آ رہا ہے. سی لک ایٹ دا پوائنٹ, لک ایٹ دا ورڈس. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میسج آ رہا ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کوئی شریف ہمارے گھر کی طرف آ رہا ہے, کہ مجھے کچھ عجیب سی فیلنگ آ رہی ہے. جو ورڈ ایگزیکٹ وہی ورڈ انہوں نے کہ کسی کریم کا خط ہماری طرف آ رہا ہے. جی. اور ابھی ان کا یہ کہنا تھا کہ جسٹ مے بی ود ان فیو منٹس دروازے پہ دق الباب ہوتا ہے, اینڈ جناب حبیب نے جب دروازہ کھولا, کون ہے؟ کہ میں مولا حسین کا قاصد ہوں. جناب حبیب نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ اس شریف زادی نے جو کہا وہ اتنا سچ ہو گیا. یعنی کیسے اس کو پتا چل گیا کہ یہ امام حسین سے کریم کون ہو سکتا ہے. تو شیز لائک کون تھا؟ قاصد تھا, خط لے کر آیا تھا, امام حسین کا قاصد تھا. اب یہ سکتے میں آ گئے کہ امام حسین کا قاصد, اور تو اتنا نارملی کیسے بیہیو کر رہا ہے, کیا خط میں لکھا ہے؟ اس نے کہا بے چینی تھی جاننے کی. بے چینی تھی. دیکھیے اس کو پتا ہے کہ کوفے کے حالات کیا تھے. شی واز ناٹ ان اویئر لائک بی بی ام حبیبہ. ان کو آلریڈی پتا ہے کہ کوفے کے حالات کیا ہے, امام حسین کے خون کے پیاسے ہے, جناب مسلم شہید ہو گئے ہیں. تو یہ کہہ رہی حبیب تم اتنے کاملی کیسے بیٹھے ہو, مجھے بتاؤ امام حسین کے خط میں کیا لکھا ہے, مولا نے کیا پیغام بھیجا ہے. تو جناب حبیب نے کہا کہ جسٹ ایک دم ریلیکس ٹون میں کہا کہ بس کچھ نہیں, امام حسین کربلا پہنچ چکے ہیں اور مولا نے مجھے مدد کے لیے بلایا ہے. اب حبیب پریٹینڈ کرے کہ میں کھانا کھا رہا ہوں. کھانا نہیں کھا رہے تھے حقیقت میں, وہ صرف پریٹینڈ کر رہے تھے, مثلاً کوئی کچھ پلیٹس وغیرہ ہیئر اینڈ دیئر. تو حبیب کی زوجہ اور بے چین ہو جاتی, ریسٹلیس ہوتی ہے, اور کہتی ہے کہ حبیب مولا حسین کا خط آیا ہے, مولا حسین مدد کو پکار رہا, تم بیٹھے ہو کھانا کھانے کے لیے, لیکن تم کو کیا ہو گیا ہے؟ تم وہی حبیب ہو جو میرا شوہر ہے, جو حسین ابن علی کے فرینڈ ہے, کہ تم وہی ہو. یعنی مجھے یقین نہیں ہو رہا ہے تم اتنا ریلیکس کیسے بیٹھ سکتے ہو. تو کہا اس میں سوچنا کیا ہے, یہ تو ایک پولیٹیکل جنگ ہے, یہ پولیٹیکل باتیں ہیں, کیونکہ ظاہراً یزید خلیفۃ المسلمین ہے. تو کہتے ہیں یہ تو دونوں مسلمان ہیں, اور پتہ نہیں کہتے ہیں میں سوچ رہا ہوں کیا کروں, اٹس آل پالیٹکس, اور میں پالیٹکس میں انٹرفیئر کروں کہ نہیں کروں. سو دس واز ناٹ دا آئیڈیالوجی آف جناب حبیب, یہ ان کی فکر نہیں تھی, یہ ان کی سوچ نہیں تھی, جسٹ ایک امتحان, ایک ٹیسٹ تھا جو اپنی وائف کے عقیدہ وہ دیکھنا چاہتے تھے. اور وہ خاتون بے چین ہو کے کہتی حبیب کیا تم نے نہیں سنا کہ امام حسن امام حسین علیہ السلام جنت کے جوانوں کے سردار ہیں؟ کیا تم نے نہیں سنا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ حسن حسین خواہ بیٹھے ہو چاہے کھڑے ہو, چاہے وہ جنگ کی حالت میں ہو چاہے صلح کی حالت میں, وہ امام ہے, ان کو اوبے کرنا تمہارے اوپر فرض ہے, واجب ہے, اور تم سوچ رہے ہو. اور اس کے بعد انہوں نے اتنا بہترین خطبہ دیا جس کو ہم کہہ سکتے کہ اٹ واز فائر کمنگ آؤٹ آف ہر ماؤتھ. ایک اسٹرانگ پاورفل پوائنٹس جو انہوں نے بیان کیے کہ کس کو کس سے تو مقابلہ کر رہا ہے. تو کیا کہہ رہا ہے, یہ پولیٹیکل بات ہے. تو یزید کو امام حسین کے مقابلے پہ لے کے آ رہا ہے اور بات کر رہا ہے. کہاں یہ عصمت و طہارت کے جس کی پاکیزگی کی قرآن گواہی دیتا ہے, وَيُطَّهِرَكُمْ تَطْهِيرًا, کہاں وہ غلاظت. ہاں کہا کہ یہ کوئی پولیٹیکل جنگ نہیں حبیب, مجھے تجھے بتانا پڑ رہا ہے کہ دس از ناٹ پالیٹکس, یہ کفار قریش اور رسول خدا کی جنگ ہے, یہ علی مرتضی اور حاکم شام کی جنگ ہے, اور یہ امام حسین اور یزید کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے, بلکہ یہ تو حق و باطل کی جنگ ہے. اور تم ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ جناب حبیب سمجھ گئے کہ اب اس کے ساتھ زیادہ, بیکاز یہ معرفت کی ان منزلوں پر ہے. بٹ اگین ٹو پٹ دا لاسٹ ٹون, جناب حبیب سیڈ کہ میں ہاں چلا تو جاؤں, میں تجھے پتا ہے نا کوفے کے حالات کیا ہے, میں چلا گیا تو بیوہ ہو جائے گی, بچے یتیم ہو جائے گے, اور پتہ نہیں شاید تجھے قید بھی کر دیا جائے. تو میں تیری فکر کر رہا ہوں, میں اتنے سال تمہاری زوجیت میں رہی, تم جانتے ہو آج تک میں نے کوئی گستاخی کوئی جسارت نہیں کی, اب تم مجھے مجبور کر رہے ہو. کہ امام حسین شہید ہو جائے, ان کی وائفس بیوہ ہو جائے تو ٹھیک, ان کے بچے یتیم ہو جائے تو ٹھیک, اور تم اپنی بیوی کی بیوگی کے بارے میں سوچ رہے ہو. کہ حبیب اگر تم نہیں گئے نا تو تم بیٹھے رہو, آئی ایم گوئنگ. اتنا جذبہ, اتنی محبت اور معرفت.
हाँ, यानी अब तुम नहीं गए तो मैं चली जाऊंगी, मैं इमाम की मदद को जा रही हूँ, तुम घर में बैठे रहो, तुम सोचते रहो, तुम फिक्र करते रहो। और इसको हम आज के दौर से या ज़ुहूर से लिंक भी कर सकते हैं कि इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का जब दौर आएगा ना, तो कितने अल अजल कहने वाले ऐसे होंगे जो यही सोच के रुक जाएंगे कि मेरे बाद मेरी वाइफ का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा, उनको कौन देखेगा, उनको कौन खिलाएगा। तो यहाँ पर ये औरत का किरदार समझ में आता है कि तुम अपने हस्बैंड्स को, अपने ब्रदर्स को, अपने बेटों को एनकरेज करो कि जब ज़माने का इमाम पुकारे तो कोई फिक्र नहीं करते, किसी की फिक्र नहीं करते, बस मकसद ये हो कि मुझे मौला की खिदमत करनी है। देखिए, ज़बान से हम सब तैयार हैं, ठीक है, मैं आपकी बात नहीं करी, मैं शायद अपनी बात करूं, हम सब ज़बान से अल्लजल कहते हैं, लेकिन अल्लजल के लिए अपने आप को तैयार कर सके। सिस्टर, जहां हमने देखा कि ये तो आशूरे से पहले है, करबला पहुंचने से पहले, कि इन्होंने कितना सपोर्ट किया अपने हस्बैंड का इमोशनली हर तरह से। अब जब बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम जब कूफा पहुंचते हैं और बीबी पहले से ही कूफा में है, तो उनका क्या किरदार रहा? जब ये काफ़िला अहले हरम का कूफे में दाखिल हुआ, और कुछ रिवायतों में है कि जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर का सर नेज़े पे बुलंद हुआ है, और कुछ रिवायतों में, क्योंकि हबीब इब्न मज़ाहिर वॉज अगेन अ वेरी प्रोमिनेंट पर्सनालिटी, तो बुदैल नाम का एक शख्स, एक मलून है कि जिसने चाहा कि मैं हबीब का सर जल्दी से इब्न ज़ियाद तक पहुंचा के ज़्यादा इनाम ले लूँ कि देखो मैंने इनको कत्ल किया है। तो बुदैल अपने घोड़े की गर्दन में जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर के सर को बांध कर इब्न ज़ियाद के दरबार की तरफ रवाना होता है। या बुक्स में ये भी मिलता है कि बाकी तमाम शोहदाए करबला के साथ, उनके सरों के साथ जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर का मुबारक सर भी नेज़े पे बुलंद हुआ था। बोथ द वेज वी सी कि ये जब कूफे में दाखिल हुए तो जनाब हबीब का जो छोटा बेटा था कासिम, ये उस सर के आसपास घूमने लगा। और जब बुदैल ने कहा कि तू कुछ तो है, कि तू कब से मैं देख रहा हूँ मेरे साथ साथ पीछे पीछे चल रहा है, तो उन्होंने कहा कि ये मेरे बाबा का सर है, मुझे दे दे कि मैं इसको दफन कर दूँ। तो ही सेड, मैं तुझे ये सर तो दूंगा नहीं, मुझे इसके बदले में बहुत सारा इनाम मिलने वाला है। तो कासिम मायूस हो गया, वो कहता है कि ठीक है, तुझे इनाम चाहिए तो दुनिया का इनाम ले ले, अल्लाह की तरफ से तुझ पे लानत और अजाब उतरेगा। तो कासिम रोते हुए घर आते और अपनी माँ से कहते कि माँ बाज़ार चलो, माँ मेरे साथ बाज़ार चलो। एंड अरबाब मिंबर कहते हैं कि जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर की वाइफ एकदम से बेचैन हो जाती है, ये कह के उनकी गैरत जोश में आ जाती है, और वो कहते हैं कि कासिम तुम अपनी माँ को बाज़ार में जाने के लिए कह रहे हो, तुम्हें नहीं पता मैं हबीब हुसैन की ज़ौजा हूँ, मेरा ताल्लुक सैदानियों से नहीं है, बट मैं सैदानियों की कनीज़ हूँ और दरे ज़हरा की कनीज़ बाज़ारों में जाए का ये बात मेरी गैरत को गवारा नहीं करती, तुम अपनी माँ को बाज़ार में आने कह रहे हो। तो वो छोटा सा बच्चा कहता है कि माँ आपको पता है जिसकी आप बात कर रहे हो ना, वो सैयद ज़ादिया, वो नबी ज़ादिया खुद बाज़ारों में बेमखनाव चादर आ चुकी है। और वो थोड़ा सा जितना भी वो समझ पाया था वो हाल सुना देता है। तो ये बीबी दौड़ी दौड़ी आती है और जनाब ज़ैनब से मुलाकात करती है, और जनाब ज़ैनब कुबरा जब जनाब हबीब की ज़ौजा को देखते हैं, बीबी ज़ैनब उम्मे कुलसूम खूब गिरिया करते क्योंकि अपना मिला है, कोई अजीज़ मिला है, और खूब गिरिया करके कहते कि हबीब की ज़ौजा तेरा शुक्रिया कि तूने उसे आने दिया, और तेरा शुक्रिया, और हम तुझे पुरसा देते कि हबीब कितनी शुजा थे, कैसे उन्होंने हमारे भाई की नुसरत की, और थैंक्स गिविंग भी हो रहा है। एंड पुरसा जनाब ज़ैनब देते, और हबीब की ज़ौजा कहती बीबी मुझे शर्मिंदा ना करें कि पुरसा तो मैं देने के लिए आई हूँ, मेरा शौहर काम आ गया तो मैं तो सुरखरू हो गई, मैं तो बीबी ज़हरा से नज़र मिला पाऊंगी, लेकिन पुरसा तो मैं देने आई हूँ कि हम आपकी इससे ज़्यादा मदद नहीं कर सके और आप कैदी हो गई, मौला शहीद हो गए, काश के इमाम हुसैन जिंदा रह जाते और हबीब कुर्बान हो गए, लेकिन ये कुर्बानी के सबब इमाम हुसैन बच जाते। तो ये आपस में पुरसा एक्सचेंज होता रहा है। इसके बाद अहले हरम का काफिला तो इब्न ज़ियाद के दरबार की तरफ चला गया, बट हबीब इब्न मज़ाहिर की वाइफ ने अपने घर में फर्श अज़ा बिछाई, और ये मिशन करबला या ये जो मौला हुसैन का मकसद या अज़ादारी जो घर घर फैलानी थी, उसमें ये कंट्रीब्यूशन जनाब हबीब की वाइफ का भी रहा है कि इन्होंने अपने आसपास की औरतों को, अपने मोहल्ले की औरतों को अपने घर बिठाकर मौला हुसैन की मातम और गिरिया और मरसिया पढ़ा। जी
सिस्टर, कूफा के हालात जिससे हम वाकिफ़ हैं कि किस तरह के थे, ऐसे में जहां हम देखते हैं कि कूफा में कदम कदम पे लालच थी। जो यजीद के नुमाइंदे थे, इब्न ज़ियाद के नुमाइंदे थे, सर को पहुंचाने की लालच या इमाम हुसैन के चाहने वाले को कैद में डालने की लालच, तो वहीं यह आसान नहीं होगा कूफा के माहौल में कि अपने घरों में फर्श अज़ा बिछाई जाए, इमाम हुसैन के साथ जो हुआ वो लोगों को बताया जाए, ताकि मकसद यजीद तो यही था कि इमाम हुसैन को रात में कत्ल कर दो, जो हुआ वो किसी को पता ना चले। तो वहीं पे औरतों ने जिस तरह घर में फर्श अज़ा बिछाई, अपने आसपास के लोगों को बुलाया, तो ये वही वजह रही कि आज मकसद करबला, आज मिशन इमाम हुसैन जिंदा है। और हम इन तमाम बीवियों से ये सीख सकते हैं कि ये जो मिशन करबला का चला आया है, इसे हमें रोकना नहीं है। उस वक्त फ़ोन्स नहीं थे, मैसेज पहुंचाना बहुत डिफ़िकल्ट था, लेकिन मैं हमारे यंगस्टर्स से कहना चाहूँगी कि हम तमाम इस बात से वाकिफ़ है कि आज ये बात बड़ी बात नहीं है। आपके हाथ में फ़ोन है, हमारे हाथ में फ़ोन है। आज का माहौल उस माहौल से बेहतर है। आज हमें खौफ नहीं है कि हम इमाम हुसैन के साथ क्या हुआ या करबला क्या थी ये लोगों को बताएं। हमारा एक स्टेटस अपडेट, एक पोस्ट से हम दूसरों को ये बता सकते हैं कि आखिर इमाम हुसैन के साथ क्या हुआ, क्यों इमाम हुसैन को हम सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी कहते हैं। आज मुहर्रम के वक्त में हम तमाम इमाम हुसैन के एम्बेसडर्स हैं और ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम मकसद इमाम हुसैन लोगों तक पहुँचाएं, मिशन इमाम हुसैन को आम करें। इसी मैसेज के साथ हमें दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए चैनल विन के साथ। पैगाम इंसानियत। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।